बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अस्सलाम वालेकुम उम्मीद लरम चटोल बखैर न मतसला इन यू एस टी टर्निंग सेंटर वर देखो न छता सो डेली बेस में देखिए यू एस टी टर्निंग कवरेज है वीडियो डिस्क्रिप्शन के पर रजिस्ट्रेशन लिंक भी है मैंने क्लिक किया उस पर दे पेज तरह से दिल तब टोल ना उन्ना खुद ईमेल वर के दिल तब पासवर्ड वर के दिल तब पासवर्ड कन्फर्म किया और दिल तब इन्विटेशन कोड या वो चेंज करवाए ना ऑफिस साइन अप बने वक्त क्लिक के तो फोन नंबर से रजिस्ट्रेशन करवाने रजिस्टर पर फोन तब राशि दिल तब कंट्री कोड से लेके दिल फोन नंबर लेके दिल तब पासवर्ड दिल तब दोबारा पासवर्ड दिल तब इन्विटेशन कोड या चेंज करवाए ना ऑफिस साइन अप बने वक्त क्लिक के पहले तस रजिस्ट्रेशन कंप्लीट से तो तस अनाउंसमेंट राशि एक साइड वाली के टोटल डिटेल लिख लिखी दी दा तो उसका देश सिंपली मिनिमम डिपॉजिट अमाउंट चाहिए 8 यू एस टी टी और मिनिमम विड्रॉल चाहिए 3 यू एस टी टी दर्शन तो नूर कतल से वी आई पी 1 चाहिए 0 यू एस टी टी इन्वेस्टमेंट अमाउंट और डेली प्रॉफिट 0.4 यू एस टी टी वी आई पी 2 चाहिए अनलॉक अमाउंट चाहिए 8 यू एस टी टी और डेली प्रॉफिट चाहिए 3 यू एस टी टी दी वी आई पी 3 चाहिए 38 यू एस टी टी अनलॉक अमाउंट और डेली प्रॉफिट 13 यू एस टी टी सिंपली लाने तस कहते हैं वी आई पी 10 ऑफर तो मौजूद वी आई पी 10 चाहिए मोस्ट प्रॉफिटेबल वी आई पी मरशिप तो सिंपली आई नो वन वक्त लिखे कैंसल वाले वक्त लगे टोल ना लवल वी आई पी खबर को अगर दोबारा बदलते वी आई पी सेक्शन तरह से दस कहते हैं वी आई पी 1 वी आई पी 2 चले करंटली मसर अन लग दे डेली प्रॉफिट चाहिए 3 यू एस टी टी और टोटल प्रॉफिट थे 90 यू एस टी टी दक्षिण तस बदल तो कहते हैं वी आई पी 10 पर मौजूद सिंपली अनलॉक करो दोबारा बदलता तस अनलॉक ना बटन शौकी ये देवन वक्त लिख के कन्फर्म बने वक्त लिख के دلته په خپل پیمنٹ میتھڈ چې کوم دی هغه صرف کې کوم پیمنٹ میتھڈ شته تاسو دې ریچارج کول غواړي چې سی 20 یو سٹی ڈی چیټ اون دی بیسټ دی دا به سره کې او دن تب تاسو ته ایڈریس شو کی کی ریچارج ایڈریس دا بل دن کاپی کې او خپل د ٹی آر سی 20 والیٹ نه دي تا منیمم چې دی 8 یو سٹی ڈی ریچارج او ریچارج کمپلیټ باندې کلک کې تاسو وی آی پی 2 ممبر شې سیملی کړئ تاسو وی آی پی ممبر شپ ایکټیویټ شو نو سیملی ٹرانسکرپشن ته ورشه ट्रांसक्रिप्शन तो चला ले इन प्रोग्रेस के उतर से टॉस को नहीं शो की गई सिंपली टू कंप्लीट बने वो क्लिक के जो टास्क को कंप्लीट से लग लोड है ना बाद बता सकते हैं तो डेली प्रॉफिट चले आवा बेसिक वॉलेट का रिसीव शे उतर से कहते हैं मी ऑप्शन तो बराबर है वेर ऑप्शन तो बराबर है دلته تاسو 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 بیلنس شو کیږي سم بیلنس تاسو رقم یو تقریبا تاسو ویټ را کول غواړی هغه سره کې ټیسټ 20 یو اس ٹی ڈی دیمه نه ویټ را کول غواړی دا به سره کو تاسو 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 بیلنس شو کیږي دلته سم تاسو ویټ را کول غواړی هغه بولی کې دلته خپل ویټ راول اډرس او دلته پاسورډ او کنفرم باندې وکړئ کې تاسو تاسو ویټ را کوم دا به ریسیو شي تاسو کته شي ویډرا چې سکسسفول شل لګ ټیم ویډرا ریسیو شي نه مخکې د ټیم خبر کو ټیم نه تاسو ایکسترا کمیشن واسطه شي بغیر د انویسټمنټ نه دي کې تاسو ټیم جوړول شي د ایکسترا کمیشن واسطه شي د پر سیمپل ټیم اپشن تر شي ټیم اپشن د چتار سره لیل د تاسو ریفرل لینک شو کی د بل دن کاپی کې او خپل فرینڈ وغیرہ سره شیئر کې تاسو سره ګروپ نه کې شیئر کې دا د لینک نه پلیټ فارم سره جوائن کې ودی کې انویسټمنت کې دغه تاسو لا کمیشن ملوي 10% کمیشن مو ملويږي لیول 2 کې 2% کمیشن دی لیول 3 کې 1% کمیشن دا شن تاسو د ټیم جوړول شو دی نه ایکسترا کمیشن واسطه شه د تاسو په تشه یو ډیپوزټ اف 3 اسټډیز ا ویټینګ کنفرمیشن کلیک ټو ویو د ډیټیل نو 3 کوم ډالر چې دی هغه مو والټ ته ریسیو شو دی نو سړ باندې ټوټل انفارمیشن په دې ویډیو کې مو دلیور کړل الله پامان